Bismillahirrahmanirrahim. Hello and welcome. This is Muhammad Iqbal Khan, Advocate High Court. I am speaking from Iqbal International Law Services, Karachi. Hello guys. Today we are delivering a legal lecture on the topic of rights of the widow. आज का हमारा जो टॉपिक का उन्वान है वो है rights of the widow. विडो के rights यानी बेवा के हकूक. बेवा के क्या हकूक़ होते हैं. अगर कोई ख़ातून की हस्बैंड की डेथ हो जाती है और वो बेवा हो जाती है तो आज हम ये देखेंगे बेवा के हकूक़ क्या होते हैं. बेवा के हकूक़ देखें, सबसे पहली बात ये है वो फिनंशियल पहला राइट जो एक हम नंबर पे डिस्कस कर रहे हैं. पहली बात ये फिनंशियल राइट, उसको फिनंशियल राइट होते हैं. फिनंशियल माली राइट्स, इनहेरिटेंस प्रॉपर्टी. हदीस शरीफ में बुखारी की हदीस है, हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया बुखारी शरीफ में कि जो कोई गरीब या बेवा की देखभाल करे वो ऐसा मुजाहिद है जो अल्लाह की राह में लड़े और तमाम रात नमाज़ें पढ़े और दिन को रोज़े रखे. यानी इतनी अहमियत है एक बेवा की देखभाल करना की. अगर कोई बेवा की देखभाल करता है तो उसको बहुत बड़ा अजर है, बहुत बड़ा सवाब है. यानी इतना सवाब है जैसे हदीस शरीफ में है कि जो अल्लाह की राह में लड़े, तमाम रात नमाज़ें पढ़े और दिन को रोज़ा रखे. इतनी है, मतलब ये कि उसका सवाब है अगर कोई बेवा की केयर करता है. तो कुरान मजीद में चैप्टर 4 है, आयत 12 में भी यही बताया गया है. अब हम ये देखते हैं कि प्रॉपर्टी में उसका फिनंशियल क्या शेयर होता है. देखिए कुरान मजीद का चैप्टर 4 है, आयत 12 है. उसमें ये कहा गया कि अगर बेवा फौत हो जाती है कोई खातून, उसका शोहर फौत हो जाता है, सॉरी उसका हस्बैंड फौत हो जाता है, बेवा हो जाती है कोई खातून, तो कोई उसका बच्चा नहीं है तो उसको हस्बैंड की प्रॉपर्टी का 1/4 मिलेगा. 1/4 हिस्सा उस बेवा को मिलेगा. अगर उसके बच्चे हैं तो उसका 1/8 मिलेगा. फिर 1/8 मिलेगा अगर बच्चे नहीं हैं तो 1/4 हिस्सा मिलेगा. ये तो उसका राइट है, फिनंशियल राइट है कि हस्बैंड की प्रॉपर्टी से उसको जायदाद मिलेगी. दूसरा जो विडो का राइट है वो है राइट ऑफ री मैरी, यानी दोबारा शादी करने का, किसी और जगह शादी करने का भी ये राइट है बेवा को. उसके लिए ये है कि उसको इद्दत है 4 मंथ और 10 दिन की, 4 महीने 10 दिन की. अगर उसका हस्बैंड फौत हो जाता है तो वो 4 महीने और 10 दिन की इद्दत करेगी और उसके बाद ऑफ कोर्स वो शादी कर सकते हैं. कुरान मजीद का चैप्टर नंबर 2 है, आयत 234 है. अल्लाह तबारक व तआला का फरमान है जो आप में से किसी की डेथ हो जाए और बीवियां छोड़ कर जाए तो वो 4 माह 10 दिन इंतज़ार करें और फिर जो वो करे उनको इजाज़त है. ये कुरान मजीद चैप्टर 2 आयत 234 में ये दिया गया है कि नहीं, अगर किसी की डेथ हो जाती है और वो बीवियां छोड़ के जाता है तो वो इंतज़ार करें, यानी इद्दत गुजारे 4 महीने और 10 दिन. उसके बाद वो जो चाहें जिस तरह शादी करना चाहें कर सकती हैं, वो आज़ाद होती है. चूज़ हस्बैंड हु मर्सीफुल चिल्ड्रन, ये सबसे इम्पोर्टेंट बात है कि उनको चाहिए अगर उनके बच्चे हैं तो ऐसा हस्बैंड चुने जो कि बच्चों पर मर्सीफुल हो, जो बच्चों के लिए अच्छा हो. अगर वो ये समझते हैं कि अच्छा नहीं हो सकेगा तो शादी ना करें बेशक. और जो बेवा की और यतीमों की देखभाल करता है वो जन्नत में हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ होगा. इतनी अहमियत है उसकी. तीसरा जो राइट है बेवा का वो है स्पेंड हर लाइफ अकॉर्डिंग टू हर विल, कि वो अपनी लाइफ को अपनी ख्वाहिशात के मुताबिक, अपनी ज़िंदगी को अपनी मर्ज़ी के मुताबिक वो गुजार सकती है. कोई उसकी ज़िंदगी में इंटरफेयर नहीं कर सकता. ये उसका राइट है कि नो वन कैन इंटरफेयर इन हिज लाइफ, कोई उसकी ज़िंदगी में इंटरफेयर नहीं कर सकता. और अगर हम देखें कि जिस तरह चाहती है वो दोबारा शादी करना चाहती है, फॉर एग्जांपल शादी नहीं करना चाहती है, अपनी ज़िंदगी को बच्चों के लिए वक्फ करना चाहती है या नई ज़िंदगी शादी करना चाहती है, वो जो चाहती है वो ऑफ कोर्स वो कर सकती है, वो उसका राइट है. देखिए विडोज़ के लिए तो यूनाइटेड नेशन भी हर साल 23 जून को विडो डे मनाती है. उसकी अहमियत इतना है कि यूएन भी उसका डे जो है वो मनाती है. यूएन रिपोर्ट के मुताबिक 285 मिलियन बेवा हैं और 115 मिलियन जो है वो पॉवर्टी की ज़िंदगी गुजार रही हैं, वो बेवा हैं. तो इसीलिए
کہا گیا ہے کہ اس کو اپنی حساب سے زندگی گزارنے دی جائے. اب ہم دیکھتے ہیں بہت سے ایک بیوہ کو بہت سے چیلنجز بھی درپیش ہوتے ہیں. وڈوز کو کون کون سے چیلنجز درپیش ہوتے ہیں؟ دیکھیں پہلی بات تو ایک جو چیلنج آج کے دور میں پیش آ رہا ہے وڈو کو، وہ ڈیپرائیویزیشن آف دی انہیریٹنس. ڈیپرائیو کر دیا جاتا ہے اس کو انہیریٹنس سے، اس کو جائیداد سے ختم کر دیا جاتا ہے، محروم کر دیا جاتا ہے، جو کہ غلط اور اللیگل ایکٹ ہے. ایک تو جائیداد سے آج کل جو فیس کرتی ہیں بیوہ، اس کو جائیداد نہیں دی جاتی، ہسبینڈ کی جائیداد ہے وہ نہیں دی جاتی، باپ کی بھی نہیں دی جاتی. ایک تو یہ مسئلہ اس کے لیے ہوتا ہے کہ اس کے بہن بھائی دوسرے وہ قبضہ کر لیتے ہیں، وہ کہتے ہیں بیوہ ہو تم جاؤ جہاں جانا ہے، تو اس کو جائیداد نہیں دیتے. بہت سے ایسے واقعات رونما ہوتے ہیں کہ بیوہ کو ہسبینڈ کی پراپرٹی سے جائیداد نہیں دی جاتی. ایک تو یہ ہوتا ہے. دوسرا ہوتا ہے فورس میرج. اس کے علاوہ دوسرا جو چیلنج اس کو درپیش ہوتا ہے وہ فورس میرج کا ہوتا ہے. زبردستی کی شادی اس کی کرا دی جاتی ہے اس جائیداد کے لیے. کہتے ہیں چونکہ بیوہ کے جائیداد ہے، چلو جی دیور کے ساتھ کر لے، فلاں چھوٹے کے ساتھ کر لے، بوڑھے کے ساتھ کر لے، فلاں کے ساتھ، زبردستی اس کی شادی کرا دی جاتی ہے تاکہ جائیداد ہماری ضائع نہ ہو، جائیداد ہماری باہر نہ چلے جائے، جائیداد ہمارے کسی اور کے پاس نہ چلے. اس لیے فورس میرج یہ بھی ایک ظلم و زیادتی کرا دی جاتی ہے صرف جائیداد بچانے کے لیے. اس کے علاوہ ایگزیکیوشن آف دی مرڈر. اس کے علاوہ یہ بھی ایک چیز ہے کہ اس کو مرڈر، اس پر الزام لگا دیے جاتے ہیں کہ آپ بدکار ہو، آپ غلط ہو، آپ کو غلط اٹھا بیٹھا، تو اس بیس پر اس کا مرڈر بھی کر دیا جاتا ہے. یہ بھی بہت ہی بڑی بری اور شرم کی بات ہے. اور اس کے علاوہ اس کو ایویکٹ کر دیا جاتا ہے ہسبینڈ کی پراپرٹی سے. جب اس ہسبینڈ کی بیوہ بنتی ہے، ڈیتھ ہو جاتی ہے، تو اس کو نکال دیا جاتا ہے. کہتے ہیں یہ تو ہماری، اس کے بھائی کہتے ہیں، اس کے والدین کہتے ہیں یہ تو ہماری جائیداد، تم یہاں سے جاؤ. ان کو اس کو نکال کر دیا جاتا ہے. یہ بھی ایک بہت بڑی غلطی بات ہے. قرآن مجید کا چیپٹر 65 ہے، اس کی آیات 1 میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے کر لی، یعنی سورۃ طلاق میں یہ فرمایا ہے کہ ان کو اپنے شوہر کے گھر سے نہ نکالو، ان کو اپنے شوہر کے گھر سے نہ نکالو، اور نہ وہ خود عدت کے دوران گھر کو چھوڑے جب تک کہ وہ صاف امورٹیلٹی نہ کر لے. تو یہ کہا گیا کہ اس کو زبردستی گھر سے نہ نکالو. وہ عدت میں بھی ہے، اگر عدت میں نہ بھی ہو تو بھی اس کو زبردستی گھر سے نکالو. ہاں اپنی مرضی سے وہ جانا چاہتا، وہ ایک علیحدہ ہے. اس کو بے دخل اسی لیے کہے جاتے ہیں جائیداد کی وجہ سے. تو یہ بہت سے آج کل یہ جو چیلنجز پیش ہیں بیوہ کے لیے، یہ غمگین صورتحال ہے. اور باقی حالانکہ اس کے رائٹس ہیں، فنانشیل اس کا رائٹ ہے، پراپرٹی لے اس کا رائٹ ہے، ری میری کرنا اس کا رائٹ ہے، اپنی زندگی اپنی مرضی سے گزارنا اس کا رائٹ ہے، یہ سب اس کے رائٹ ہے. مگر اس کے رائٹس پر قدغن لگا دی جاتی ہے. یہ مسئلے مسائل ہیں جو اس کے چیلنج ہیں جو کہ فیس کرنے پڑتے ہیں اس کو. یہ تھا ہمارا آج کا ٹاپک. اس کے ساتھ ہی میں اجازت دیجیے، کل نیا ٹاپک کے ساتھ پھر ملیں گے. ہیو اے نائس ڈے. اللہ حافظ.